अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं बानो की नजर और बानो की थी जनाब हर खबर पे गहरी नजर। अब की बार जनाब मोदी सरकार जो है ना ऑस्ट्रेलिया में रुसवा हो गई, बड़ी बेइज्जती हो गई है जनाब। ये आखिर खबर क्या है, बड़ी ज़बरदस्त खबर है जनाब, ये भी बताएंगे। इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि जनाब जो इमरान खान है उनकी मौत की जो झूठी खबर फैलाई है, उससे वो जिन्होंने ये खबर फैलाई है वो इमरान खान के खैर खा हरगिज़ नहीं है, ना ही PTI के खैर खा हैं, ना ही PTI के जो कारकुन हैं उनके खैर खा हैं। तो ये पूरा माजरा क्या है, ये मामला क्या है, ये भी बताएंगे। इसके साथ साथ आपको बताएंगे कि जनाब 14 अगस्त, हाँ, जश्न आज़ादी ये तो मनानी चाहिए। हर जिंदा कौम जो होती है ना वो अपने इस दिन को ज़रूर मनाती है और बड़े जोशो खरोश से मनाती है। तो उसकी तैयारियां भी हो रही हैं और हम सबको मनानी चाहिए। और मेरी तरफ से तकरीबन तमाम अहले वतन को जो है ना जश्न आज़ादी मुबारक हो और खुदा करे कि मेरा ये मुल्क हमेशा कायम व दायम रहे। तो सबसे पहले हम आते हैं कि जनाब इंडिया अब की बार जो है ना वो रुसवा हुआ है ऑस्ट्रेलिया में। अब की बार कोई अमेरिका ने जनाब 3 अदद इंडिया के जहाज़ों पे हमला नहीं किया, ना ही हूसियों ने हमला किया है और ना ही जनाब रूस ने यानी कि इंडिया को कोई 2-2 हाथ किए हैं। तो अब की बार जो है ना वो जनाब ऑस्ट्रेलिया में रुसवा हुए हैं। हुआ मामला कुछ यूँ है कि आपको पता है कि बासमती चावल जो है ना वो आप जाहिर सी बात है, भारत जो है ना एक बहुत बड़ा जो है ना दूसरे मुल्कों को अपनी चीज़ें जो बेचता है, तो उसमें चावल जो है बासमती चावल वो बेचता है। तो वहाँ पे जो है ना उनकी यानी कि भारत की एक कंपनी है एप्टा, तो उसने जनाब वहाँ पे जो ऑस्ट्रेलियन रजिस्टर्ड ट्रेडमार्क है वहाँ पे दरखास्त दी कि बासमती चावल को सिर्फ इंडिया का जो है ना नाम दिया जाए, सिर्फ यानी कि इंडिया ही ये चावल देता है जनाब। तो किसी दूसरे को ये नाम इस्तेमाल करने की इजाज़त नहीं होनी चाहिए। सीधा सीधा पाकिस्तान को कह रहे हैं जनाब कि पाकिस्तान का चावल भी तो जाहिर है बासमती वहाँ पे जाता है। तो उन्होंने कहा कि ना तो पाकिस्तान ना ही किसी और मुल्क को इस नाम को इस्तेमाल करने की इजाज़त देनी चाहिए। फिर क्या हुआ, फिर जनाब जो वहाँ की यानी ऑस्ट्रेलियन रजिस्टर्ड ट्रेडमार्क है उनके एक नुमाइंदे ने उनकी ये दरखास्त जो है ऐसे हवा में उड़ा दी, फाड़ के, हाँ बिल्कुल फेंक दी और कहा कि नहीं जनाब, हाँ ये आपकी दरखास्त काबिल गौर ही नहीं है। फिर क्या हुआ, फिर जनाब उन्होंने फेडरल कोर्ट जो है ना उसमें जाके ये दरखास्त दे दी और फिर फेडरल कोर्ट ने भी वही फैसला बरकरार रखा कि नहीं जनाब ये आपका जो दावा है ये बिल्कुल गलत है और ये जाहिर है इस खित्ते की पैदावार है। तो उन्होंने भी उनके मुंह पे मार दी। फिर क्या हुआ, फिर हुआ ये कि जनाब वो रुसवा हुए और पाकिस्तान की इस तरह से जीत हुई और मेरे ख्याल में पाकिस्तान के किसानों के लिए एक बहुत बड़ी, क्योंकि ये खित्ते की पैदावार है। और आपको पता है कि पाकिस्तान और इंडिया जो है ना सेपरेट होने से पहले बरसगीर पाक व हिंद कहलाते थे और इस पूरे खित्ते में बासमती चावल की पैदावार बड़ी ज़बरदस्त होती थी। तो मेरे ख्याल में जेलसी में आके उन्होंने ये सब किया है। हालांकि पाकिस्तान की तिजारत बहुत कम है, हाँ बिल्कुल आटे में नमक के बराबर है समझ लें, लेकिन उन्होंने कोशिश ज़रूर की पाकिस्तान को किसी ना किसी तरह से पीछे धकेलने की। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान को जिसे रब के रखे उसे कौन चखे। यही वजह है कि अल्हम्दुलिल्लाह इतना छोटा सा मुल्क, इतना यानी कि माशत भी तगड़ी नहीं है, उसके बावजूद अल्हम्दुलिल्लाह सर्वाइव कर रहे हैं। और यही वजह है कि आज जो है ना पाकिस्तान का पूरी दुनिया में डंका बज रहा है। आपको पता है कि सालसी, हाँ वही, तो इससे पहले आपको पता है चीन और अमेरिका भी सालसी करवाई थी और अब जो है ना ईरान और अमेरिका की करवा रहा है। अब जहाँ भी देखें जनाब पाकिस्तान जो है ना अमन के लिए सबसे आगे होता है। तो मैं आपको ये बताती हूँ कि इमरान खान साहब जो है ना उनकी मौत की झूठी खबर फैला दी किसने, जो सईद ये वजाहत सईद खान साहब हैं, उन्होंने व्लॉगर हैं जनाब। उन्होंने कहा कि उन्होंने यानी कि GHQ का भी जिक्र किया और उन्होंने अपने सोर्स जो है उनके बारे में बताया और उन्होंने कहा कि वो जो है रहे ही नहीं, लिहाजा टाले जाने की जरूरत नहीं है। उन्होंने अपने व्लॉग में इस तरह से कह दिया। फिर क्या हुआ, इसका नुकसान क्या हुआ? इसका नुकसान ये हुआ कि जो हर जुमेरात और मंगल को जो इमरान खान से मुलाकात होती है उसमें जनाब 2 अदद लड़के जो कि यानी कि कारकुन हैं PTI के, बड़े दीवाने हैं जनाब, वो जरूर जाते हैं। तो उन्होंने जब जो मतलब उन्होंने ये बात सुनी तो उन्होंने जो रियाज खान है ना उनका व्लॉग देखा और उसने जाहिर है उसमें वजाहत सईद खान का व्लॉग का जिक्र किया कि उन्होंने कहा है कि इमरान खान इस दुनिया में नहीं रहे, लिहाजा ठहला जल जाने की जरूरत नहीं है। फिर क्या हुआ, उन्होंने ना सीधा पिस्टल उठाया और चल पड़े GHQ की तरफ और फिर रास्ते ही में उन्हें जो है ना बाइक पे ना 2 पाकिस्तान आर्मी के जो है बंदे नजर आए क्योंकि वो पेट्रोलिंग कर रहे थे। तो उन पे फायर खोल दिया। उनमें से एक जो है ना जो बंदा था, जो फौजी था, वो बेचारा शहीद हो गया और जो दूसरा है उसने भी फायर खोल दिया। अब उसने फायर खोला तो हुआ क्या, हुआ ये है जनाब कि एक लड़का तो वहीं पे बेचारा हाँ ढेर हो गया और दूसरा जो है जख्मी हो गया। जब दूसरा जख्मी हुआ है तो उसको फिर जाहिर सी बात है ले गए हैं इदारे
اور اس سے جب اس نے کہانی سنائی، اس نے کہا جناب ہم نے ایسے ایسے جو ہے نا عمران ریاض کا ولاگ سنا، اور اس نے وجاہت سعید کے بارے میں وجاہت سعید کے ولاگ کا تذکرہ کیا اور بتایا کہ عمران خان صاحب جو ہے نا اس دنیا میں رہے نہیں ہیں، اور ہم نے پھر یہ سوچا کہ دنیا تو اب ہمارے لیے بیکار سی ہو گئی ہے۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ہم نے کہا کہ GHQ پہ فائرنگ کرتے ہیں، پکڑے گئے تو پڑے، ویسے بھی اس زندگی کا کوئی فائدہ نہیں۔ اور پھر ہوا یہ کہ اب وہ تحویل میں، اب دیکھیں نا وجاہت سعید خان میں 2 PTI کے کارکن جو کہ اتنے جالے تھے، جو کہ اتنے دیوانے تھے عمران خان صاحب کے، وہ ان کو پھنسوا دیا۔ ایک تو اس دنیا سے چلا گیا اور دوسرا جو ہے نا وہ ہاسپٹل میں پڑا ہوا ہے۔ تو میرے خیال میں یہ خیر خواہ بالکل نہیں ہے، صرف پیسے کمانے کی خاطر ایسی جھوٹی خبریں پھیلاتے ہیں، اور میرے خیال میں ایسی جھوٹی خبریں نہیں دینی چاہیے۔ ویسے آئے دن یہ جو باہر بیٹھے ہیں نا، آئے دن عمران خان صاحب کے بارے میں، کبھی ان کی صحت کے بارے میں، اب کئی دفعہ تو ایسا کہہ چکے ہیں کہ نہیں جناب عمران خان رہے ہی نہیں ہیں اس دنیا میں۔ تو میرے خیال میں ان کی خواہش ہے کہ عمران خان جو ہے نا وہ اس دنیا سے چلے جائیں۔ تو میرے خیال میں ایسی جھوٹی خبروں سے دیکھیں، اب کسی کے گھر کا گل جو ہے نا وہ چراغ ہو گیا ہے، جو مطلب ان کا ظاہر اس پر لخت جگر ان کا بیٹا ہوگا، کسی کا بھائی ہوگا، کسی کا باپ ہوگا، تو وہ محمد حسین جو چلا گیا ہے اس دنیا سے، تو پیچھے اس کے پتنی کتنے فیملی والے ہوں گے۔ تو میرے خیال میں اس پہ جو ہے نا ان ولاگروں کو سوچنا چاہیے کہ وہ ایسی جھوٹی خبریں دینے سے کسی کی زندگی بھی داؤ پہ لگ سکتی ہے۔ تو خیر اب کیا کہہ سکتے ہیں کہ اس قدر میرے خیال میں سیاستدانوں کے پیچھے نہیں بھاگنا چاہیے۔ دوسرا یہ کہ جناب ہم زندہ قومیں ہیں، تو ہمیں جشن آزادی کو پورے جوش و خروش سے منانا چاہیے، اور یہ ایسا حق بھی ہے منانے کا۔ اور اب آتے ہیں کہ ایران جو ہے جناب، اس پہ آپ کو پتہ ہے کہ جو محسن نقوی صاحب ہیں وزیر داخلہ ہیں ہمارے، وہ انہوں نے تقریباً اپنے جب سے یہ جنگ امریکہ اور ایران کی ہوئی ہے نا، تو اس میں تقریباً 6 چکر لگایا ہے جناب انہوں نے تہران کا، اور ظاہری سی بات ہے ایسے تو نہیں جا رہے ہوں گے نا۔ اور جو ترکیہ کی خبر رساں ایجنسی ہے اس نے کہا ہے نا کہ یہ جو معاہدہ ہے یعنی جنگ بندی میں توسیع 60 روزہ، تو یہ عنقریب ہونے والے ہے۔ تو دیکھنا یہ ہے کہ کیا ان کی خبر درست ہوتی ہے یا نہیں ہوتی، لیکن یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ لیکن خدا کرے کہ یہ جنگ بندی ہو جائے، کیونکہ پورے خطے میں، جبکہ دوسری طرف جو ادھر مطلب رضا نقوی صاحب ہیں، تو انہوں نے جو انکشاف کیا کہ نہیں جناب یہ جو ہے ہم جو ٹرمپ صاحب کا دور اقتدار ہے اس تک اس جنگ کو طول دے سکتے ہیں۔ اگر ایسا کیا تو ہاں باقی دنیا کا کیا ہوگا؟ امریکہ تو بیٹھا ہے باہر اور اس کے پاس اتنا زیادہ فرق نہیں پڑنے والا، جبکہ باقی تمام ممالک جو ابنائے ہرمز کا استعمال کرتے ہیں تو ان سب کو بہت فرق پڑے گا، نہ صرف ان ممالک کو بلکہ خلیجی تمام ممالک میں۔ ظاہر سی بات ہے تجارت ہوتی ہے، کھانے پینے کی چیزیں اور دوسری بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو ادھر سے ادھر اور ادھر سے ادھر تیل وغیرہ آتا ہے، تو میرے خیال میں پوری دنیا ہی رول جائے گی، مجھے ایسا لگ رہا ہے۔ آپ کو کیا لگ رہا ہے بتائیے گا ضرور، ہاں کامنٹ ضرور کیجیے گا۔ اور دوسرا یہ کہ آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے، لائک کرنا ہے، شیئر کرنا ہے، ہو سکے تو اپنی رائے دینے کے لیے چھوٹا سا کامنٹ ضرور کر دیں، تاکہ مجھے پتہ چل سکے کہ آپ لوگ جو ہے نا میری جو یہ کاوش ہے یہ کہاں تک ٹھیک ہے۔ ہاں تنقید کرنی ہے یا جو بھی ہے وہ میرے خیال میں بالکل اس انتظار میں رہوں گی کہ آپ مجھے کب میرے اس ولاگ پہ کامنٹ کرتے ہیں۔ تو تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، اور میری طرف سے ایڈوانس جشن آزادی مبارک۔ اللہ حافظ۔